वाला मुझे दे। तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में 2-3 टॉपिक्स के हवाले से आज डिस्कशन करेंगे। एक तो साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने तौहीन अदालत के केस में अदालत की हिदायत के बाद एक दूसरा जवाब जमा करवा दिया है, जिसमें खातून जज ज़ेबा चौधरी के बारे में जो उन्होंने धमकी आमेज नाजेबा रिमार्क्स दिए थे उसके बारे में अफसोस का और पछतावे का इजहार किया है और एक और वजाहत दी है कि इमरान खान के मुताबिक उनका मकसद खातून जज को धमकाना नहीं था, उनका इरादा ही नहीं था और ना ही वो ऐसा करने का कभी सोच सकते हैं। जो दोबारा जवाब सबमिट करवाया है इमरान खान ने वो 19 पेजेस पे 19 पेजेस पे वो मुश्तमिल है और इसमें भी माफी का लफ्ज कहीं शामिल नहीं है। अब देखना यह है कि 8 सितंबर को जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसकी तारीख रखी है दोबारा सुनवाई की, तो क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस जवाब को इमरान खान के कबूल करती है या नहीं करती। पहला जवाब तो मुस्तरद कर दिया था, कहा था खुसूसी रियायत देते हुए कि आप एक और जवाब सबमिट करवाइए जिसमें आपको पशेमानी का इजहार हो। तो पशेमानी का इजहार तो कर दिया इमरान खान साहब ने। क्या यहाँ से आगे उनको माफी तलाफी मिल सकती है? क्या मामलात यहीं पे इमरान खान साहब के लिए तौहीन अदालत के हवाले से खत्म हो सकते हैं? एक तो ये टॉपिक है। दूसरा, आपको पता है कि इमरान खान जलसों की एक स्प्री पर निकले हुए हैं, जलसों का एक तसलसल है। इसी सिलसिले में जो आज उनका जलसा था वहां पे 2-3 बड़ी अहम बातें उन्होंने बोली, खासतौर पे पंजाब गवर्नमेंट के बारे में। इमरान खान ने कहा कि पंजाब गवर्नमेंट गिराने की कोशिश की जा रही है, ये उनका इल्जाम है। कौन गिराने की कोशिश कर रहा है उन्होंने वाज़ेह नहीं किया, लेकिन ये जरूर कहा उन्होंने कि पंजाब में लोटे खरीदने की कोशिश की जा रही है और साजिश हो रही है। उन्होंने कहा जी पंजाब हुकूमत गिराने की साजिश हो रही है। पहले वो अपनी हुकूमत को, फेडरल को कहते थे कि जी साजिश के तहत गिराया गया, अब वो कह रहे हैं, इल्जाम लगा रहे हैं कि पंजाब हुकूमत गिराने की साजिश की जा रही है। पिछले कुछ दिनों से खबरें तो ऐसी आ रही थी, लेकिन पहली बार इमरान खान ने इसको एडमिट करके ऑन रिकॉर्ड लिया है। पंजाब में गवर्नमेंट कौन गिरा रहा है, कौन कोशिश कर रहा है, कौन साजिश कर रहा है, क्या हो भी रही है कि नहीं हो रही? अगर हो रही है तो क्या नून लीग पीपल्स पार्टी इसमें शामिल है? क्या दोबारा से हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है और इसका आगे मंतकी अंजाम, इसका आगे नतीजा क्या निकलेगा? ये बड़ा अहम सवाल है। फिर ये भी मामला है कि खातून जज के बारे में तो जो बयान दिया था इमरान खान ने उस पर पशेमानी का, तासुफ का और अफसोस का इजहार कर दिया, लेकिन जो पाक फौज बारे बयान दिया था, जो आर्मी चीफ की तैनाती तकर्री के मुतालिक इमरान खान ने बयान दिया था, उस पर वजाहत के अलावा कोई पशेमानी, कोई नदामत, कोई तासुफ, कोई अफसोस का इजहार, कोई माफ़ी नहीं मांगी गई। और यही वजह है कि पहले सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और उसके बाद अब वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने भी इमरान खान से खुद को डिस्टेंस कर लिया है। चौधरी परवेज़ इलाही ने बड़ा इंटरेस्टिंग बयान दिया। उन्होंने आर्मी चीफ और पाक फौज के मुतालिक बड़ा हिमायत का एक ज़बरदस्त बयान दिया और कहा कि आर्मी चीफ और पाक फौज के मुतालिक गलत बात करने वाले मुल्क के मुखलिस नहीं हैं। क्या चौधरी परवेज़ इलाही इमरान खान को कोई पैगाम दे रहे हैं? ये जानने की आज प्रोग्राम में कोशिश करेंगे। और सैलाब के मामलात, सैलाब की तबाहकारियाँ जारी हैं, थोड़े से मामलात में हल्की फुल्की बेहतरी आई है। इस हवाले से हुकूमत से पूछेंगे कि उनकी आगे का अब प्लान क्या है। और IMF का प्लान मिल गया, लेकिन डॉलर मुसलसल महंगे से महंगा तर होता जा रहा है। लोड शेडिंग एक बार फिर शुरू हो गई है बहुत बुरे तरीके से, बावजूद इसके कि मौसम बेहतर हो रहा है। एक तरफ हुकूमत कहती है कि अक्टूबर से बिजली के बिलों में कमी तो आ जाएगी, लेकिन बिजली की लोड शेडिंग में कमी कब आएगी? तो ये वो सारे सवाल हैं, गवर्नमेंट को भी अकाउंटेबल ठहराएंगे आज के प्रोग्राम में। ये वो सारे सवाल हैं जिनके जवाब लेने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ हुकूमत से मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा, हुकूमत का ऑफिशियल तो हिस्सा नहीं है लेकिन बड़ा जबरदस्त वहां पर जो है काम भी कर रहे हैं, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सीनियर सरकर्दा पंजाब के मरकजी रहनुमा MPA हैं सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब, पहले आपकी तरफ आऊंगी। इमरान खान साहब ने पहली बार बजाते खुद ये इल्जाम सामने रख दिया कि पंजाब हुकूमत गिराने की साजिश हो रही है। क्या वाकई आप पंजाब में बैठे हुए हैं, आप पंजाब गवर्नमेंट का हिस्सा हैं, एक तरह से आप प्रोविंशियल असेंबली का हिस्सा हैं, आपकी हुकूमत है आपकी पार्टी की, क्या वाकई पंजाब हुकूमत गिराने की कोई कोशिश हो रही है? क्या हो रहा है पंजाब में और कौन कोशिश कर रहा है? क्या लोटे खरीदे जा रहे हैं? कौन कर रहा है काम?
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی محمد واجل فرجہم. غریدہ بالکل یہ بات صحیح ہے خان صاحب کی. پنجاب میں کوشش کی جا رہی ہے کہ حکومت پنجاب جو پی ٹی آئی کی اور کاف لیف کی ایک مشترکہ حکومت ہے اس کو گرایا جائے, اور گرایا جائے وہ مختلف زاویوں سے کوشش کی جا رہی ہے. اور یہ کوشش کی کیوں جا رہی ہے, چھوڑیں حکومت کس کی ہوتی ہے, کیوں کوشش کی جا رہی ہے؟ کیونکہ وہ جو ایک مفرور برطانیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں مجرم, جو ڈکلیئرڈ مجرم ہیں, انہوں نے کہا ہے, انہوں نے فرمایا ہے کہ میں بحیثیت مجرم پاکستان واپس نہیں آ سکتا جب تک پنجاب میں کم از کم ہماری حکومت نہ ہو, کیونکہ خوف یہ ہے کہ مجھے جیل جانا پڑے گا. تو یہ ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے یہ سارا ایک ڈرامہ رچایا جا رہا ہے, اور اس کے اندر حتی الامکان کوشش کی جائے گی اگر کسی کا ظرف میں کمی ہو, کوئی ابھی بھی لوٹا بننا چاہتا ہو تو اس کو خریدا جائے گا, کوشش کی جائے گی. وہ بکے نہ بکے وہ الگ بات ہے, جو نہیں بکے گا اوبیسلی وہ اپنی پارٹی کے ساتھ مخلص ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے سارے ارکان ٹوٹلی اپنی جگہ فرم ہیں, اور ہم لوگ ایک بہت بڑے ٹیسٹ سے گزرے جب 1 ارب 10 کروڑ تک ہمارے ارکان کو آخر میں آفرز دی گئی. یہ بہت بڑی چیز تھی. اگر کوئی بولے یعنی کہ یاور صاحب گویا آپ کہہ رہے ہیں کہ عدم اعتماد لانے کی کوئی تیاریاں کی جا رہی ہیں, یا اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ ہے؟ مجھے ذرا وضاحت کر دیجیے گا, رہنمائی میری فرما دیجیے گا. نہیں, قانونی طریقہ تو عدم اعتماد کا ہی ہوتا ہے اگر قانونی طریقے کی طرف جائیں گے, اور کوئی طریقہ نہیں ہے. دوسرا طریقہ تو گورنر راج کا ہے, اس کے لیے کوئی وجہ ہونی چاہیے, ایسی معقول وجہ کہ جس کی وجہ سے گورنر اپنا راج اناؤنس کرے. اور یہ الزام آپ نے لگایا ہے, یہ الزام آپ نے لگایا ہے نواز شریف پہ, رائٹ؟ نہیں, ان کی خواہش ہے. جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں اس کے مطابق زرداری صاحب بھی بیچ میں انوالو ہیں, اور یہ دوبارہ یہ جو جتنا ان لوگوں نے حرام کا پیسہ کمایا ہوتا ہے وہ انہی موقعوں کے اوپر لگاتے ہیں یا اپنی عیاشیوں پہ لگاتے ہیں. عمران خان نے تو الزام لگا دیا کہ لوٹے خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیا آپ کو آفر ہوئی ہے؟ آپ بھی جو بکے گا تو وہ جو بکے گا تو وہی لوٹا ہوگا نا, چاہے نون کا بکے, چاہے پی ٹی آئی کا بکے, چاہے پیپلز پارٹی کا بکے. خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو کیا آفرز آ رہی ہے؟ کیا آپ کو کوئی آفر آئی ہے یاور عباس صاحب؟ نہیں غریدہ, مجھے کوئی آفر نہیں آئی, اور مجھے میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ جب پہلی دفعہ آفر کی گئی تو ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ بندہ کس ذہنیت کا ہے اور خان کے ساتھ کتنا قریبی سے قربت ہے. آپ خود کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو پتا ہے کہ آپ کے چند اراکین سے رابطہ کیا گیا ہے یا لوٹے خریدنے کی کوشش؟ نہیں یہ نہیں ہے. تو یعنی کہ یہ ساری فرضی باتیں ہیں نا؟ نہیں. وہ جو ایک طریقہ کار تھا نا پچھلی 2 دفعہ کا, وہ سارے وہ کہتے ہیں نا کہ پہیوں کو موشن میں لے آ چکے ہیں یہ لوگ, اور ابھی یہ کوشش ان کی شروع ہونے والی ہے عنقریب. اور یہ آپ کو نظر آئے گا. یہ ایسی باتیں نہیں ہیں کہ مطلب ابھی ہم لوگ اندر بیٹھے ہوئے نا ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ کب کون کیا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو یہ کوشش ہو رہی ہے. دیکھیں, آپ نے اپنی اوپننگ میں ایک بات کی کہ خان صاحب نے فوج کے بارے میں جو بیان دیا اس کی کوئی وضاحت نہیں دی. مجھے جو میں باقی ٹی وی پروگرامز میں وضاحت تو بہت دی ہے. ٹھیک ہے نا, معافی مانگنے کی کوئی بات ہی نہیں تھی اس میں کیا معافی مانگتے سر؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسا آرمی چیف لانا چاہ رہے ہیں کہ جو ان کو سیاسی طور پہ ان کو فیور کر سکے, کرپٹ ہونے کی بات کر رہے ہیں, غدار ہونے کی بات کر رہے ہیں, جو محب وطن, اس سے بڑھ کے اور کیا بات کریں گے آپ؟ نہیں, مجھے تو یہ الفاظ دہراتے ہوئے بھی بڑا عجیب مناسب نہیں لگ رہا. لیکن خان صاحب نے کبھی یہ نہیں کہا. خان صاحب نے کہا کہ تگڑا میرٹ والا, ٹھیک ہے نا, اور فوج کا تو طریقہ میرٹ والے سے کیا مراد ہے؟ جتنے ٹاپ کے جنرل ہیں, میرٹ والے سے کیا مراد ہوئی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو لیفٹیننٹ جنرلز آتے ہیں بغیر میرٹ کے آ جاتے ہیں وہ آرمی میں؟ نہیں لیفٹ دیکھیں, نہیں, وہ آپ ابھی 2 الگ باتیں کر رہی ہیں. جو لیفٹیننٹ جنرلز ہمارے آتے ہیں بہت چھانیوں سے نکل کے آتے ہیں, بہت زیادہ کوشش کرتے ہیں. کسی نے آرمی چیف بننا ہوتا ہے نا. سارے جتنے ہیں, نہیں ابھی سن لیں میری بات, سن لیں غریدہ, پوری پلیز بات سن لیں ذرا. دیکھیں, ہمارا جو خدشہ ہے, کہاں سے یہ بات اٹھی تب کہ جب مفتاح اسماعیل IMF کو بریفنگ دینے جا رہے تھے اور وہ قرضے کے لیے وہ جا رہے تھے, تو انہوں نے لندن میں اسٹاپ کیا. نواز شریف کو پوری بریفنگ دی گئی, ایک ایبسکانڈر کو اور ایک مجرم کو. اسٹیٹ کا ایک معاہدہ ہو رہا ہے IMF کے ساتھ,
ایک مجرم کو وہ بریفنگ دکھائی گئی، دی گئی اور پھر آگے گئے. ابھی آرمی چیف کا جب سلیکشن کا مسئلہ آ رہا ہے، پھر ایک مجرم کو، ایک مفرور کو دوبارہ بریفنگ دی جا رہی ہے کہ کس کو سلیکٹ کیا جائے، مل کے ایک مشاورت کے ساتھ. تو جیل میں جو باقی لوگ بیٹھے ہیں ان کو بلا لیں. آپ کا یہ سوال طارق فضل صاحب کے سامنے رکھیں گے، لیکن مجھے ایک سوال کا جواب دے دیں. عثمان بزدار میرٹ پہ لگائے گئے تھے؟ یہ ہر کسی کی اپنی چوائس ہوتی ہے. شہباز شریف میرٹ پہ لگائے گئے؟ نہیں، میں آپ سے پوچھ رہی ہوں نا، آپ لوگوں نے کوشچن نہیں، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، میں کاؤنٹر سوال کر رہا ہوں. میں کاؤنٹر سوال کر رہا ہوں کہ شہباز شریف کاؤنٹر پہ لگائے میرٹ کے گئے. ساتھ آپ نے کنڈیشن کر دیا ہے نا. عمران خان صاحب نے کیا ہے، میں نے تو نہیں کیا. تو آپ عمران خان کی پارٹی کے نمائندے ہیں، ان کے جواب دہ ہیں. تو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ آپ کی پارٹی نے عمران خان نے جو عثمان بزدار لگائے تھے وہ میرٹ پہ تھے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ وہ جو میرٹ خان صاحب نے اس ٹائم پہ بیان بھی کیا تھا کہ ایک غریب علاقے سے، ایک ایسے علاقے سے جہاں پہ کسی قسم کا ترقیاتی کام پچھلے 72 سال میں نہیں کیا گیا، وہاں سے ایک بندہ میں چوز کر رہا ہوں تاکہ اس کو احساس محرومی ہوگا اور ہے، اور وہ پھر اپنے علاقے کو نہیں، ہر غریب علاقے کو اٹھائے گا. علاقے سے بلونگ کرنا میرٹ کی ڈیفینیشن نہیں ہے. نہیں، دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں، میرٹ اس لیے یہ بات کی گئی کیونکہ شہباز شریف نے پنجاب کا 65 سے 70% بجٹ لاہور میں لگایا. یہ میرٹ تھا، یہ حق تھا، یہ انصاف تھا. میرے اٹک کے اندر، شہر کے اندر، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال آدھا تباہ ہو گیا. 22 لاکھ کی آبادی، آدھا اسپتال تباہ ہو گیا. اور ان کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ اس اسپتال کا اس ٹائم پہ 40-50 کروڑ روپے میں اسپتال پورا برانڈ نہیں ہو جاتا. ابھی مجھے اس کے لیے 150 بستروں کے لیے مجھے تقریباً 70 سے 80 کروڑ روپیہ لگانا پڑ رہا ہے. ان کا کام تھا. یہ انسانی ہمدردی جو ہوتی ہے نا، یہ انسان کے کال و فیل میں نظر آتی ہے. مجھے ان لوگوں میں کوئی نظر نہیں. اس لیے عمران خان نے غالباً عثمان بزدار صاحب کو لگایا. سر لیکن یہ میرٹ کے اس پہ معیار پہ پورا نہیں اترتا یہ والی چیز کہ علاقے سے بلونگ کرنا وغیرہ وغیرہ. لیکن اس کا جواب نون لیگ سے لیتے ہیں. محرومیوں کو آپ دیکھتے ہیں نا پاکستان میں جو سر مجھے نون لیگ کو ڈیبیٹ میں ان کرنے دینا، کافی دیر سے وہ سن رہے ہیں. ڈاکٹر طارق صاحب بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ یاور عباس صاحب. طارق صاحب بہت بہت شکریہ، آپ بڑے تحمل سے کافی دیر سے گفتگو سن رہے ہیں. لیکن یہ چند بنیادی سوالات ہیں، میں چاہتی پی ٹی آئی سے جواب آ جائے تاکہ پھر آپ سے اس کا سوال کیا جائے. ایک تو یہ الزام کہ جی پنجاب حکومت گرانے کی کوشش، بتا دیا یاور عباس صاحب نے کہ ہمارے پاس خبر ہے کہ نواز شریف کی خواہش پر پنجاب حکومت گرانے کے لیے لوٹے خریدے جا رہے ہیں، جس میں آپ کی گورنمنٹ، پی ڈی ایم، پیپلز پارٹی وغیرہ شامل ہے. جواب دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، جو سوال آپ نے کیا ہے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بالکل غلط ہے. عمران خان صاحب کا جو الزام بھی، اور اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. یاور عباس صاحب جتنا میں انہیں جانتا ہوں بڑے ڈیسنٹ آدمی ہیں، لیکن انہوں نے غیر ضروری طور پہ میاں نواز شریف صاحب کی ذات کے حوالے سے بغض اور عناد سے یہ لوگ بھرے ہوئے تو ہوتے ہیں، مجرم، مفرور، فلانا. میں اگر ان کے لیڈر کی ذات یا ان کے کردار یا ان کے ماضی کے بارے میں گفتگو کرنا شروع کر دوں تو ان کے برداشت سے باہر ہو جائے گا. نہیں سنیں نا، غیر ضروری طور پر نہیں، میں یہ بات لفظ نہیں، آپ سنیں برداشت نہیں ہو رہا، ابھی شروع نہیں کیا، آپ سے برداشت نہیں ہو رہا. میں بولا ہی نہیں نا، آپ ذرا سن لیں، آپ بھی ذرا برداشت کا مظاہرہ کریں نا. میں نے بڑے صبر سے اور تحمل سے آپ کی بات سنی ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ غیر ضروری طور پہ، ٹھیک ہے جی. اب اس کا جواب یہ ہے کہ جن متنازع فیصلوں کے نتیجے میں میاں نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی وہ پوری قوم نے دیکھی ہے، ٹھیک ہے جی. اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، پاکستان میں قانون موجود نہیں ہے، بلیک لا ڈکشنری لے کے آئے. کون لے کے آیا، کیا عوامل تھے، یہ پوری قوم کو پتہ ہے. الیکشن میں کیسے آپ جیتے، کیسے آپ کو حکومت دلوائے گئے، یہ پوری قوم کو پتہ ہے. یاور صاحب اٹک والوں کو شاید نہ پتا ہو، بہرحال پنجاب نہیں پورے پاکستان کو پتہ ہے. اس لیے یہ باتیں کرنا چھوڑ دیں، ٹھیک ہے. سب کو پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، ڈیفینیٹلی پتہ ہے، آپ سیانے آدمی ہیں. جہاں تک تعلق ہے اس بات کا جی کہ یہ الزام اور ہم گورنمنٹ چینج کرنے جا رہے ہیں، تو میں یاور صاحب کو یہ گزارش کروں گا کہ میاں نواز شریف صاحب، آپ نے فرمایا کہ لاہور میں آنا چاہتے ہیں اور وہاں ان کی حکومت ہونا ضروری ہے. اگر وہ آنا چاہیں گے اور ضرور آئیں گے، پاکستان ان کا اپنا ملک ہے. اس سے پہلے بھی انہوں نے مقدمات کا سامنا کیا. جب وہ 2013 میں آئے اس وقت بھی انہیں سزا سنائی جا چکی تھی ان کی عدم موجودگی میں. میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ مجھے بتائیں کہ کیا کسی ملزم کو اس کے عدم موجودگی میں سزا سنائی جا سکتی ہے، جبکہ ان کی درخواست عدالت سے صرف اتنی تھی کہ میری بیوی بستر مرگ پہ ہے اور میں 2 ہفتوں بعد واپس آ رہا ہوں. 2 ہفتوں کا انتظار نہیں کیا گیا، اتنی جلدی تھی، ٹھیک ہے جی. وہ سزا سننے کے بعد بھی آئے، جیل بھی گئے، وہ ابھی بھی آئیں گے. اور اسلام آباد میں اگر ہمیں
उन्हें ऐसी जगह पे लैंड कराना है जहां पे वो गिरफ्तार ना हो, तो इस्लामाबाद में भी एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट मौजूद है। कोई ऐसी बात नहीं है ये जो आप तोजी दे रहे हैं कि उनकी ख्वाहिश पे उनके मुकदमात है पंजाब गवर्नमेंट तब्दील होने जा रही है, ऐसी कोई बात बिल्कुल भी नहीं है। और ख़ास तौर पे ये बात भी सबको पता है कि जो इस वक्त फैसले मौजूद हैं अदालतों के, उनकी रोशनी में किसी लोटे की वोट के ऊपर आप वज़ीर-ए-आला नहीं बन सकते। तरीकाकार गवर्नमेंट गिराने का अगर कोई बन सकता हुआ कोई जायज़ और लीगल तरीकाकार, वो हमारा एक जमहूरी हक है। आज जो हमारे साथ इत्तेहादी पार्टियां मौजूद हैं, यही इत्तेहादी इमरान खान साहब के साथ थे तो वो प्राइम मिनिस्टर थे, ऐसे ही है। कोalition गवर्नमेंट थी ना, वो इत्तेहादी आज हमारे साथ हैं, हमारी भी कोalition गवर्नमेंट है, लेकिन ये साफ सी थी। नहीं, पंजाब में तो इत्तेहादी वज़ीर आला है ना। मरकज की बात कर रहा हूँ, सुने ना, मरकज की बात कर रहा हूँ। मैंने कहा यही जमातें उधर थी, वो वज़ीर आज़म थे, यही जमातें हमारे साथ हैं, लेकिन वो हुकूमत इमरान खान साहब की पवित्र थी, पाक थी, और हम जो है इम्पोर्टेड भी हैं, हम गद्दार भी हैं, अपने ज़र्फ की बात है। यही जमातें आपके साथ थी, आपने हुकूमत की, हमने ना आपको इम्पोर्टेड कहा, ना हमने आपको गद्दार कहा, बल्कि शुरू में हमने कहा कि आप काम करें, मुल्क के लिए हम आपके साथ हैं। तो ये हमारा एक पॉलिटिकल तरीकाकार है, हमारा उनका अपना है। कर रहे हैं कि किसी भी सूरत पंजाब गवर्नमेंट गिराने की कोई साजिश, कोई कोशिश कोई नहीं की जा रही, लेकिन अगर कोई आईनी जमहूरी तरीका निकला तो वो हमारा राइट है। वो क्या हो सकता है? मैं आप वक्त से पहले तो नहीं आपको बता सकता, कई हो सकते हैं। मतलब है कि कोशिश है, सोच है। देखिए उनके खदशात गलत तो नहीं है ना, फिर यावर साहब जो मुस्कुरा रहे हैं। की बात नहीं है। देखिए अब इमरान खान साहब की मरकज में हुकूमत थी, वो बात लंबी हो जाएगी, मैंने आपको जो बताना था बता दिया है। मरकज में हुकूमत थी, समझना चाह रही हूँ ना, पहले दिन पंजाब में तो जो हुकूमत इत्तेहादी हैं वो अब वज़ीर आला है, तो वज़ीर आला खुद ही अपनी हुकूमत गिरा देगा। खैर मैं अभी उस पर डिटेल में नहीं जाना चाहता, लेकिन मैंने आपको बताया है कि ना कोई गैर आईनी, ना कोई गैर जमहूरी और ना कोई गैर कानूनी, क्योंकि अब अदालतों के फैसले मौजूद है ना। वी आर लेफ्ट विद वेरी लिमिटेड ऑप्शंस। ऐसा तो नहीं है जिस तरह यावर अब्बास साहब कह रहे हैं जनाब वो बंदे खरीद रहे हैं, बंदे खरीद के क्या करेंगे? आप उन बंदों की वोट अपने हक में कास्ट ही नहीं करा सकते, तो बंदे खरीद के हमने क्या करने हैं? उनका हमने अचार डालना है। आप बताएं ना, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के नतीजे में आप किसी लोटे का वोट अपने हक में आप नहीं डलवा सकते, तो हमने बंदे क्यों खरीदेंगे? ये थोड़ी सी वजाहत मैंने कर दी है, इतना ही रहने दें, आगे चलते हैं। जो मेरे भाई ने कहा, जवाब दूंगा बाद में, जो मेरे भाई ने कहा कि मेरिट पे ये चाहते हैं आर्मी चीफ लगाएं, वो भी उन्होंने IMF से और वो भी मियां नवाज शरीफ से जहाँ पे लिंक कर दिया। इसकी वजाहत नहीं है, ना इमरान खान साहब दे सकते हैं, ना उनको कोई स्पोक्स पर्सन दे सकता है। जो गुफ्तगू उन्होंने फरमाई है, उनका कंसर्न है कि नवाज शरीफ की से नहीं होनी चाहिए। मैंने सुना उनका। इस वक्त आर्मी चीफ की जो अपॉइंटमेंट है वो मियां शहबाज शरीफ साहब ने, जो मुल्क के वज़ीर आज़म है, उन्होंने करनी है। मुशावरत वो जिससे मर्जी करें, कोई ने रोक नहीं सकता, एक बात। दूसरी बात ये जो उन्होंने फरमाया, मैं उसकी वजाहत पूछना चाहता हूँ यावर साहब से भी और इनकी जमात से भी। इन्होंने कहा जनाब कि हमने बात की है तगड़ा आर्मी चीफ हो और मेरिट पे हो। एक बात जी, मैं थोड़ा सा खोल देता हूं, 5 सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल्स इस वक्त रन में हैं और हमेशा होते हैं 5 सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल्स नेक्स्ट आर्मी चीफ के लिए, ठीक है जी। एक आपके मौजूदा आर्मी चीफ हैं जिन्हें एक्सटेंशन भी दी जा सकती है, ये भी एक मुमकिन ऑप्शन जो है वो बिल्कुल मौजूद है। ये ऑप्शन नून लीग की हुकूमत की सोच में है। अभी इससे पहले मौजूदा आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दी गई ना जी, तो अभी भी दी जा सकती है, ऑप्शन तो मौजूद है। ये सोच मौजूद है। मैं ऑप्शन की बात कर रहा हूँ, अब सोच की बात कर रहे हैं। मैं सोच की बात कर, अलवा से ना खेलें, मैं जितनी बात कर रहा हूँ मुझे पता है मैंने क्या कहना है। ये एक ऑप्शन मौजूद है, ये एक ऑप्शन मौजूद है और 5 सोच भी मौजूद, 5 और आपके साथ लेफ्टिनेंट जनरल सीनियर 3 है, टोटल 6 लोग हो गए। यावर अब्बास साहब मुझे ये बता दें कि इनमें कमजोर केड़े हैं और तगड़े केड़े हैं, बताएं ना। इमरान खान साहब ने कहा ना तगड़ा होना चाहिए। इन 6 बंदों में कमजोर कौन कौन से हैं और तगड़े कौन कौन से हैं, मुहब्बे वतन कौन कौन से हैं, गैर मुहब्बे वतन कौन कौन से हैं। चले मैं आपको ऑफर देता हूं, आप ये लिस्ट बना के मुझे दे दें, जो 3 आप कहेंगे ये मुहब्बे वतन है उनमें से लगा देते हैं, फिर आपको मंजूर होगा। आप तफरीक कर दें, कर तो दी इमरान खान साहब ने ना, मुतनाज़ा तो 6 के 6 को बना दिया मौजूदा आर्मी चीफ समेत कि जनाब ये जो मुस्लिम लीग नून लगाएगी, इनकी हुकूमत लगाएगी, ये इनकी करप्शन छुपाने की बात करेंगे, फलां करेंगे, वो गैर मुहब्बे वतन होंगे, वो तगड़े नहीं होंगे। तो खुदा का वास्ता है कि पाकिस्तान के सबसे मजबूत इदारे को, आपकी सलामती के ज़ामन इदारे को, आपकी सरहदों के मुहाफ़िज़ इदारे को इस तरह मुतनाज़ा ना बनाएं।
ये एक इंतहाई अफसोसनाक बयान है, इस बयान को वापस होना चाहिए और उसमें माफी होनी चाहिए। दूसरी बात, जिस दिन ये सारी गुफ्तगू चल रही थी टीवी पे, एक मिनट, उसी दिन उसी वक्त जब ये सारी गुफ्तगू हो रही थी और ISPR का उस वक्त आया रद्द अमल भी आया, उसी वक्त टीवी पे खबर चल रही थी कि 5 एक अफसर समेत फौजी जवानों की शहादत हुई है आपके ट्राइबल एरिया में, उसी वक्त। तो आप उन लोगों को जो आपकी कौम के लिए, मुल्क के लिए जानों के नजराने दे रहे हैं, आप मुतनाज़ा बना रहे हैं, उनकी क़यादत को मुतनाज़ा बना रहे हैं और ये कह रहे हैं, आज भी उन्होंने कहा ना, हम कहते हैं मेरिट पे और तगड़ा हो। मैं दोबारा कह देता हूँ प्रोग्राम में पहले आखिरी जुमला है कि अगर 300 नौजवान लेफ्टिनेंट भर्ती होते हैं फौज में, तो उस बैच में जनरल 2 और 3 बनते हैं, 300 में से 3 जनरल बनते हैं, 4 बनते होंगे। तो आप उनको कह रहे हैं कि उनमें ऐसे लोग मौजूद हैं जो मेरिट पे नहीं है, उनमें ऐसे लोग मौजूद हैं जो कमजोर हैं। खुदा के लिए ऐसे ना करें, और अगर कर गए हैं तो उसको रेक्टिफाई करें, दुरुस्त करें, ना कि डर जाएं उस पे जवाब देना चाह रहे हैं यावर अब्बास साहब। लेकिन जो एक बात आप बड़ी इंपॉर्टेंट कर गए हैं कि आर्मी चीफ की, मौजूदा आर्मी चीफ की एक्सटेंशन की ऑप्शन भी मौजूद है, और मैंने आपसे कहा कि सोच भी मौजूद है। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक, वापस आते हैं। यावर अब्बास साहब इस पे कमेंट करना चाहेंगे, देन कम। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में आज मौजूद है सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब एंड डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब। यावर अब्बास साहब, आप कुछ कमेंट करना चाह रहे हैं और तारिक फजल साहब कह रहे हैं कि मौजूदा आर्मी चीफ को एक्सटेंशन देने की ऑप्शन भी मौजूद है मौजूदा हुकूमत के सामने, और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ही तैनाती करनी है, जिससे मर्जी मुशावरत करें, आप उस पर एतराज नहीं कर सकते। यावर अब्बास साहब, मैं इनकी एक बात से इत्तफाक करता हूं कि ये जो मौजूदा वज़ीर आज़म है, चाहे इम्पोर्टेड हैं, चाहे साजिश करने वाले हैं, लेकिन ये राइट उन्हीं के पास है, किसी और के पास नहीं है। बिल्कुल वो किसी से भी मुशावरत कर सकते हैं, नहीं, ये बात गलत है। ये मनमानी वाली बात है, ऐसे बिल्कुल नहीं है। तो मुजरिम जेल में भी बैठे हैं, जाके उनसे मुशावरत कर लें, ये क्या बात हुई? एक मुजरिम से स्टेट सीक्रेट्स उनको नहीं दी जाती हैं, नहीं बताई जाती हैं, ये स्टेट सीक्रेट्स होती हैं, इसके बाद सीक्रेट्स का एक्ट होता है। जहां तक डॉक्टर साहब ने बात की और बड़ी खूबसूरत बात की कि खान साहब का ये मतलब था, खान साहब का ये मतलब था, मुझे ये बता दे मरियम का क्या मतलब था कि जब उससे नीचे नारे लग रहे थे, ये जो वर्दी है, इसके पीछे ये जो दहशतगर्दी है, इसके पीछे जो भी है, ये नारे लग रहे थे और वो मरियम हंस रही थी और उनको इंकरेज कर रही थी। मरियम का क्या मतलब था इसके बाद? जब मरियम ने कहा था कि ये दो फर्द, मैं आप जवाब सुनूंगा आपसे। ये जो दो, और जो मरियम ने कहा कि ये 2 फर्द ये इदारा नहीं होते, नाम लिया बकायदा। फिर नवाज शरीफ साहब ने ये सारी बातें पब्लिक में हो रही है। फिर नवाज शरीफ साहब ने गुजरांवाले जलसे में ओपनली कहा, आप बताएं कि ये क्या हुआ, आपने जजेस के ऊपर प्रेशर डाल के मुझे क्यों निकाला, ये सारी बातें हुई। फिर ख्वाजा आसिफ ने जो बात की ऑन द फ्लोर ऑफ द नेशनल असेंबली, मुकद्दस फ्लोर के ऊपर, फौज के खिलाफ जिस किस्म की तौहीन अमेज बातें की। फिर जो बात की प्रेसिडेंट चीफ के बारे में अयाज सादिक ने कि टांगे कांप रही थी, ये किसने की? हमने तो नहीं की, ये इन्होंने की। फिर फजलुर रहमान साहब क्या कहते हैं कि अगर आपने हमारे बारे में वो इन्वेस्टिगेशंस की, हमारे ऊपर प्रेशर डाला, जो अमेरिका का अफगानिस्तान में हाल हुआ है, हम आपका उससे बुरा पाकिस्तान में करेंगे, ये बात इससे की। फिर जरदारी साहब ने की कि अगर हमारे बारे में इन्वेस्टिगेशन की तो हम आपकी ईंट से ईंट बजा देंगे। ये किसको कह रहे हैं? ये मुझे तो नहीं कह रहे थे, ये खान साहब को तो नहीं कह रहे थे, ये फौज को कह रहे थे। ये जितनी बातें ये फौज वो एक खुड्डे लाइन वाला बयान भी था, वो एक खुड्डे लाइन वाला बयान भी था, जिसके बाद फिर ISPR ने रिस्पॉन्ड किया था। अब अभी मुझे बताएं कि ISPR ने इन सारे बयानों के ऊपर कहां पे रिस्पॉन्ड किया? अगर एक के ऊपर किया तो देखें, अगर मिसाल खान साहब ने आज वजाहत दी ना कि मैंने एक बाप की तरह बात की है कि हर चीज हर वक्त मेरिट पे होनी चाहिए, क्योंकि मौजूदा जियो पोलिटिकल सिचुएशन नहीं, आपकी इंटरनल पॉलिटिकल सिचुएशन ऐसी है कि आपको हर किसी के ऊपर वहम होता है कि ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है। और जिस तरीके से दीवार के साथ लगाया जा रहा है, हर किसी के ऊपर वहम होता है, नहीं, इसका क्या मतलब है? हर किसी के ऊपर आप फिर एक काबिल एतराज बात कर रहे हैं, जहां तक मुझे समझ आई, अगर मैं गलत हूं तो मुझे करेक्ट कर दीजिएगा। हर किसी पे वहम होता है, इससे मुराद क्या है? नहीं, वहम तो हर किसी पे होगा ना। कि मुझे बताएं कि शहबाज गिल को अरेस्ट किया गया, पुलिस कहती है हमारे पास टॉर्चर नहीं हुआ, तो टॉर्चर किससे किया बता दो। नहीं, आप उस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे थे कि आर्मी चीफ की तैनाती, आपने कहा इस वक्त जो सूरत हाल है जियो स्ट्रेटेजिक, हर किसी पे वहम हो सकता है। क्या आपका इशारा पाक फौज के अफसरान की तरफ है?
नहीं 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 अच्छा। मैं इनकी डिसीजन मेकिंग के ऊपर बात कर रहा हूँ। अच्छा। प्राइम मिनिस्टर की जो इम्पोर्टेड अच्छा, प्राइम मिनिस्टर है, मैं उनकी डिसीजन मेकिंग की ठीक। बात कर रहा हूँ ठीक। कि ये कुछ भी कर सकते हैं, किसी चीज के वो हैं काबिल हैं, कर सकते हैं। जैसे डॉक्टर साहब ने बात की ना कि मैं आपके लीडर के बारे में बातें करूंगा, मैं शहबाज शरीफ के बारे में वो बातें जानता हूं कि जो शायद डॉक्टर फजल चौधरी नहीं जानते। मैंने आपको जो बोला ना कि खान साहब के बारे में जो बात करना चाहते हैं करें, मैं फिर शहबाज शरीफ के बारे में वो बातें करूंगा, हमजा के बारे में वो साहब हम बातें अपने करूंगा लेवल से नीचे कि कभी नहीं जो गिरते, सिर्फ आपको इशारा आप होगा। करें, नहीं, लेकिन कभी आपकी भी पार्टी थ्रेट मत करती है, करना। हम कभी ये थ्रेट हमारे मत लेवल करना। है सियासत मैं का, कसम उठा के कहता आदाब का, हूं, आपको मैं इजाजत अखलाकियात देता कामों से नीचे हूं, नहीं आपको मैं आज गिरते, ना इजाजत कभी गिरे देता हैं। हूं। देखिए मैं आपको इजाजत देता हूं कि आप बात करें खान साहब के मुझे बारे में। आपकी आपने बात इजाजत की की ना जरूरत नहीं है, हम टेलीविजन पे। करते ही नहीं है, हमारा कल्चर नहीं ना, है। तो मैं नहीं, आप करेंगे तो फिर मैं आपको उसका जवाब दूंगा, मैं आपको बताऊंगा किरदार, फिर कि हर किसी का किरदार मैं खोल के बताऊंगा आपको। ये पंजाब में सबको पता है, सिर्फ मैं और आप टेलीविजन के ऊपर बात करें तो मैंने सिर्फ जवाबन एक बात की कि वो किरदार फिर मैं आपको बताऊंगा जैसे है, और वो उनके मैं आपको चंद के तो मैं आपको प्रूफ भी दे दूंगा अगर आप मांगेंगे तो। लेकिन छोड़ें इन बातों को, ये फजूल की बातें जो जातियात पे। जो मेरा जो प्रॉब्लम है यहाँ पे कि हम लोगों का जो इशू है कि जो करप्ट लोग हैं जिसके ऊपर 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का फर्द जुर्म ऐद होना था, और अचानक 3 से 4 उनके जो विटनेसेस थे उनको हार्ट अटैक हुआ, और जिस तरीके से हार्ट अटैक हुआ सबको पता है कि हुआ क्या होगा। वो उनकी अगर उनकी पोस्टमार्टम की जाए आज भी तो पता लग जाएगा कि इनको हार्ट अटैक के लिए कोई दवाई दी गई, कोई जहर दी गई, और जिस तरीके से मकसूद चपरासी को यूएई में वो फौत हुआ और फिर उसको जिस तरीके से खामोशी से लाके दफन किया गया, किसी को खबर तक नहीं दी गई। ये सारी बातें कैसे अचानक हुई हैं? ये हम ज्यादा शक को शुबे पैदा करती हैं कि ये 16 अरब रुपए की जो मनी लॉन्ड्रिंग थी, ये ओपन एंड शट केस है, और ये 22 अरब की है टोटल। तो ये क्यों फर्द जुर्म? अभी कहते हैं कि हम लोग अलग अलग एप्लीकेशन दे के हम ये केस डिसमिस करवाएंगे। तो जब आपके विटनेसेस ही मर गए, अल्लाह को प्यारे हो गए, किसी ने उनको यहां से वहां पे पहुंचा दिया, तो वो तो फिर केस के जो विटनेसेस नहीं है तो ये सारी बातें होंगी ना। तो आया कानून अलग अलग है? इनकी ऑटोप्सी मकसूद चपरासी की नहीं हो सकती? क्यों नहीं हो सकती? होनी चाहिए, क्योंकि हमें शक है कि उसको नाजायज तरीके से उसकी मौत वाक़या हुई। ठीक है, प्रोग्राम में डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब और यावर अब्बास बुखारी साहब की बड़ी जबरदस्त डिबेट अभी कंटिन्यू है, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक, देन विल कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। यावर साहब, एक तो आपका ये पॉइंट आ गया, दूसरा बिल्कुल क्लियर कर दिया तारिक फजल साहब ने कि कोई कोशिश नहीं हो रही लोटे खरीदने की, क्योंकि वो तो किए ही नहीं जा सकते। वो अच्छा मैं सॉरी, इसका जवाब रह गया था जी, इसका जवाब रह गया था। देखिए होता ये है, अभी तारिक फजल चौधरी ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि हम आइन के मावरा कोई हरकत नहीं करेंगे। तो होता ये है, दूसरा तरीकाकार ये है कि ये लोग करेंगे ये जो करने की कोशिश करें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत क्लियर कर दिया, ये मैं फजल चौधरी साहब से टोटली डॉक्टर साहब से एग्री करता हूं कि कोई लोटा बन नहीं सकता, लेकिन लोटा फिर भी बन सकता है। वो इस तरीके से बन सकता है कि अगर पैसे दे दिए जाएं और उस वक्त जब वोट होना है वो हाउस में ही ना आए, तो वो उसका कानूनी राइट है कि वोट इधर दे या वोट उधर दे, लेकिन वोट ना देना वो लोटा बन गया, तो उसके वो भी डिसीट होगा अगर कोई वोट नहीं देगा। लेकिन ये एक तरीका, मैंने आपको जो चोर रास्ता रह गया है, अच्छा। वो चोर रास्ता ये है कि वोट पैसे दे के उसको कि भाई तुमने हाउस में नहीं जाना है, ठीक, कोई उसको गायब कर दो, उसको बीमार कर दो, वो 10,000 चीजें कर दे। जैसे कि कई बीमार खवातीन इस पिछले इलेक्शन में उनको बाकायदा कोरोना की सूट पहना के लाए गए, वो बेचारियां अपनी वाबस्तगी की यकीन दहानी करने के लिए कोरोना की हालत में वो बाकायदा पूरी पीपीई पहन के आई कि भाई हम हमजा शहबाज हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन कोई यकीन नहीं था। वो बस यही प्रॉब्लम्स है। ठीक है, चलें एक रास्ता उन्होंने बता दिया कि अभी भी बरकरार है। आपकी रहनुमाई कर दी है यावर अब्बास साहब ने, या आपकी चोरी पकड़ ली है यावर अब्बास साहब? बड़ी चोरी पकड़ ली है आपकी। सब तो पहले तो बड़ी मेहरबानी कि जनाब ने रास्ता बता दिया है, जो हमारे वहम गुमान में भी नहीं था। चलो कम से कम पंजाब हुकूमत यावर साहब किसकी साइड पे खेल रहे हैं? यावर साहब किसकी साइड पे खेल रहे हैं? डॉक्टर साहब जिंदाबाद, डॉक्टर साहब जिंदाबाद। मैं आपको मशहूर हूं। दूसरी बात ये सबको पता है, दूसरी बात ये है कि देखें, मुझे बार बार बिल्कुल अच्छा नहीं लगता उस मौजू पे दोबारा बात करनी, इमरान खान साहब के बयान पे और मौजूदा आर्मी की हाईएस्ट जो इस वक्त हमारी क़यादत है उसके हवाले से जो गुफ्तगू मैं कर चुका हूं, और इमरान खान साहब के बयान की रोशनी में मैं दोबारा नहीं जाऊंगा उसमें।
لیکن چونکہ اس کا کوئی جواب نہیں ہے، جیسے میں نے کہا کہ 6 لوگ میں نے بتائے، 6 سینئر افسران، اس میں عمران خان صاحب نے ڈیوائڈ کی کوشش کی نا. میں نے کہا آپ بتا دیں کہ اس میں سے کمزور کون ہے اور تگڑے کون ہیں، ہماری رہنمائی آپ کر دیں، کیونکہ اس کا جواب ان کے پاس نہیں ہے. یاور عباس صاحب نے اس کا جواب دینے کی بجائے ہماری لیڈرشپ کے اوپر جوابی حملے کیے ہیں، جوابی الزام لگائے ہیں. ان کا چونکہ سن لینا میری بات، ویلڈ لگتا ہے نا کہ وزیر اعظم کا ٹھیک ہے سنیں نا، میں صرف یہ ایک پوائنٹ رجسٹر کروانا چاہ رہا ہوں کہ اس بیان کی وضاحت نہیں کی جا سکتی عمران خان صاحب کی، اس کی کوئی وضاحت ہے نہیں. اس کا مطلب وہی ہے جو انہوں نے کہا ہے. تو آپ اس کا طریقہ دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک اٹیک دوسروں پہ لانچ کر دیں، جو انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے. ہر ایک کا جواب موجود ہے، فردن فردن میں دوں گا. آج آپ کیا بتا رہی ہیں، بتائیں ذرا، سوال آپ کر رہی تھی. میں سوال آپ سے یہ کرتی کہ ان کا کہنا یہ ہے کہ ٹھیک ہے وزیر اعظم کی ثوابدید ہے آرمی چیف کی تعیناتی، لیکن وہ ان کے مطابق کسی بھی مفرور یا مجرم سے، اور آپ کو بے شک برا لگے لیکن بہرحال اس وقت ایک فیصلہ موجود ہے جو نواز شریف کو مجرم قرار دیتا ہے. وہ انہیں اچھا لگے برا لگے، آپ کو اچھا لگے برا لگے، دیکھنے والوں کو مجھے نہیں پتا کس کو کیا لگے، لیکن میاں نواز شریف ہماری پارٹی کے قائد ہیں. میاں نواز شریف صاحب موجودہ وزیر اعظم کے بڑے بھائی ہیں اور وہ انہیں اپنے لیڈر کا درجہ دیتے ہیں. جن متنازع فیصلوں کے نتیجے میں آج میاں نواز شریف کو سزا دی گئی ہے، ان کے خلاف ہر فورم پہ لڑنا یہ ہمارا رائٹ ہے، ہم لڑ رہے ہیں. ڈیفینیٹلی آپ کا قانونی بنیادی رائٹ ہے، لیکن اگر ٹھیک ہے وہ بات کی بات ہے نا، اس وقت کی اگر بات کی جائے، اس وقت کی اگر بات کی جائے تو فیصلوں کے مطابق نواز شریف مجرم ہے کہ نہیں ہے، اس وقت کی بات کی جائے. فیصلہ غلط ہے صحیح ہے بات کی بات ہے، ایک فیصلہ تو موجود ہے نا جو ان کو مجرم قرار دیتا ہے. میں اس فیصلے کو چیلنج کر نہیں رہا، میں تو کہہ رہا ہوں کہ اس فیصلے کے خلاف ہمارے پاس جو لیگل ریمیڈیز ہیں وہ اختیار کریں گے. بالکل رائٹ ہے، لیکن پاکستان دوسری بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کو کوئی بھی پابند نہیں کر سکتا کہ آپ نے مشاورت کس سے کرنی ہے کس سے نہیں کرنی. اس کے لیے آپ شہباز شریف صاحب کو پابند کر سکتے ہیں. اس کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ غیر ضروری بات ہے. آپ یہ کہیں کہ فلاں سے مشاورت کرنی ہے، فلاں سے نہیں کرنی ہے. اور دوسری بات ایک منٹ نا، انہیں حلف اٹھائے ہوئے حلف اٹھائے ہوئے کہ میں اسٹیٹ سیکرٹس کبھی بھی کسی کو شیر نہیں کروں گا. بات نہیں ہے، حلف اٹھائے ہوئے تقرری کے حوالے سے میرا خیال یہ ہے کہ جو کر چکے ہیں یہ بہت کافی ہے، اور مزید اس موضوع حساس موضوع ہے، مزید اس کے اوپر جناب اس کی گہرائی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ آپ نے بھی مان لیا، وہ مشاورت کے عمل کو کوشچن کر رہے ہیں، جو آپ نے مانی کہ یہ پریروگیٹو جو ہے پاکستان کے آئین میں موجودہ وزیر اعظم کا ہے اور وہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. حلف اٹھائے کہ میں قومی راز کسی کے ساتھ شیئر نہیں کروں گا. ان کا حلف اٹھائے میں قومی راز کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ قومی راز وہ ہے قومی راز ہے اس وقت ملکی سلامتی کی کوئی معلومات میرے نوٹس میں آئے، میں خود وفاقی وزیر رہا ہوں، آرمی چیف کا تعیناتی سلیکشن کا جو طریقہ کار ہے وہ قومی راز ہے جب تک وہ سلیکٹ نہیں ہوتا. میں نے خود جو حلف اٹھایا اس کے اندر یہ بات بالکل درج ہے، اور میں نے وہ حلف خود بھی اٹھایا ہے کہ میرے بحیثیت وفاقی وزیر میرے علم میں جو قومی راز لائے جائیں گے میں انہیں سیگا راز رکھنے کا پابند ہوں. یہ پتہ ہے مجھے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ آپ بجٹ جو ہے قومی راز ہوتا ہے، لیکن بجٹ قومی راز ہوتا ہے، آرمی چیف کی سلیکشن قومی راز ہوتا ہے. اس کے اوپر پارٹیوں میں مشاورت ہوتی ہیں. عمران خان صاحب اگر وزیر اعظم ہوتے تو وہ کیا اپنی کابینہ سے مشورہ نہ کرتے، اپنے رفقا کار سے مشورہ الگ بات ہے. ایک مجرم کی بات میں کر رہا ہوں، میں ایک مجرم کی آپ چھوڑیں اس بات کو، ایک مجرم کی بات. وہ شہباز شریف صاحب کا پریروگیٹو ہے، وہ کس سے مشورہ کریں گے وہ کریں گے، نہ انہوں نے آپ سے پوچھنا ہے نہ انہوں نے کسی اور سے پوچھنا ہے. یہ آپ کے کہنے سے کچھ ہوگا، یہ چھوڑیں. ایک آئینی بات ہے اور اس کو اسی حدود کے اندر رہنے دیں کہ آئینی طریقے سے ان کی تقرری ہوگی. مطلب آپ اپنے حلف کو توڑ دیں، نہیں درست ہے کہ وہ جس سے مرضی کریں، میں یقین دلاتا ہوں آپ کو نہیں توڑیں گے. اور بتائیں یار یہ حلف کو اگر نواز شریف سے اپنا مشاورت کریں گے تو حلف کو نہیں یار صاحب غیر ضروری کو آپ حوالہ دے رہے ہیں اس بات کو، اس میں کوئی وزن نہیں ہے. چھوڑیں اس بات کو نا، وہ موجودہ وزیر اعظم نے کرنی ہے اور وہ کریں گے، اور وہ ان کی اپنا مرضی ہے کہ وہ کس کی. اچھا مفتاح اسماعیل نے نیو یارک جاتے جاتے نواز شریف کو جو ایک مجرم ہے اس قوم کے، ان کے ساتھ آئی ایم ایف کو جو بریفنگ دینی تھی وہ شیئر کی نہیں کی، وہ قومی راز ہے. مفتاح اسماعیل کے خلاف جو حلف اٹھائے کے خلاف مقدمہ چل سکتا ہے. کریں آپ مقدمہ کریں. اور دوسری بات یہ ہے یہی کام میں وہ بات کرنا نہیں چاہ رہا تھا. ایک اور بات سن لیں ایک اور بات. جو آپ نے نام لیا مقصود چپراسی یا کوئی اور جو لوگ جو آپ نے کہا کہ اس دنیا سے پیارے ہو گئے اور آپ کو شک ہے کہ وہ غیر طبیعی طریقے سے ان کی وفات ہوئی ہے،
وہ पंजाब में मदफून है, पंजाब में आपकी हुकूमत है, तो आप ये ख्वाहिश का इजहार ना करें कि उनका पोस्टमार्टम होना चाहिए। मैं आपको कहता हूं कि आप कराएं, सुबह वज़ीर आला को कहें कि आप उनका पोस्टमार्टम करा के मुकम्मल तहकीकात करें, जो कानूनी रास्ता है वो इख्तियार करें। ठीक, ख्वाहिश का इजहार क्यों कर रहे हैं? यावर साहब क्विक कमेंट, देन वी हैव टू क्लोज द प्रोग्राम। अच्छा, दूसरी बात जो इनने बात की ना कि वो जिससे चाहे मशावरत कर सकते चले, ये हो गई ना बिल्कुल ऐसी बात, नहीं है, ये हो गई। उनका हाल्फ उनको कंटेन करता है। ठीक है, एक ये बात। हो गई, ये हो इनने गई। दूसरी बात की कि इनने इमरान खान साहब के बयान को जवाब नहीं दिया, इन वजाहत नहीं की और इनने वो अटैक काउंटर अटैक किया। नहीं, मैंने वजाहत की कि वो प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और वो एक अपनी ओपिनियन दे रहे हैं। एक मेरिट वाला इदारा है, उसके अंदर हमेशा मेरिट होना चाहिए। सर, टाइम खत्म हो चुका, बहुत शुक्रिया यावर अब्बास बुखारी साहब, डॉक्टर तारिक चौधरी साहब, बड़ी जबरदस्त डिबेट रही, बहुत सी अहम चीजें इसमें से खुल के सामने आई हैं। ये था आज का प्रोग्राम। आज से टुमारो इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज।